अऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि सब दोस्त अहबाब ठीक ठाक होंगे। मैं जावेद खान बन्नू से बात कर रहा हूँ। आज हम बी फॉर यू के बारे में बात करेंगे और मैं आप लोगों को 3 चीज़ों के बारे में बताऊंगा। नंबर 1, इन्वेस्टर्स। नंबर 2, कंपनी के नुमाइंदे, लीडर वगैरह करता धरता। और नंबर 3, अदलिया, नेब और FIA, दूसरे रिलेवेंट इदारे। तो बात यह है कि सबसे पहले मैं बात करूंगा कंपनीज और उनके नुमाइंदे, लीडर और स्पोक पर्सन्स पे। तो जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि साल हर साल से यह सिलसिला चल रहा है और इसमें यही चेहरे होते हैं जो स्पोक पर्सन बन के या हमारे जो है मुखलिस बन के हमारे साथ वो इखलास शो करते हैं कि हम तुम्हारे साथ हैं। और यानी सालों से ये कई 15 साल से 20 साल से ये सिस्टम चल रहा है कि ये लोगों को लूट रहे हैं और उनको बोलते हैं कि हम कोशिश कर रहे हैं कि आपको अपने पैसे वापस मिले, आपने ये करना है वो करना है, फिर मसला सरखाने में डाल देते हैं और किसी को 1 रुपया तक नहीं मिलता। फिर वही लोग दूसरे कंपनी में आ जाते हैं और ऐसा ही सिस्टम चल रहा है। और अब मैं आप लोगों को 1-2 नाम यानी बताना चाहूँगा। मलिक नवीद, रियाज, राजा रियाज वगैरह, शेख शामी, जितने भी है। शामी तो आखिर भाग गया। इनसे कोई ये पूछे कि अच्छा ये भी फॉर यू से पहले जिस कंपनी में आप लोग काम करते हैं कि आप लोगों ने उनको अपने पैसे फिर वापस दिलवा दिए, क्योंकि इसी तरह इखलास आप लोग उन लोगों के साथ भी शो करते थे, या उनके पैसे डूब गए? अगर उनके डूब गए हैं और आप लोग इनसे उम्मीद लगाए बैठे हैं तो ये आप लोग इनकी गलत फहमी है। तो थोड़ा होश के नाखून ले और एक बार फिर सोचिए कि कितने भी कंपनियां जा चुकी है। अभी वैलिडेस बी फॉर यू के बात है, इन सब में यही लोग होते थे और यही लोग यानी आपको तसल्लियां देते थे जो आपसे पहले वालों को, और किसी को कुछ नहीं मिला। तो इन लोगों ने जितने भी कंपनियों में काम किया है, अगर किसी एक आदमी को 1 रुपया वापस किया है तो उस कंपनी का नाम बताए। वो इतने ही मुखलिस थे उन ही लोगों से जितने के आपके साथ हैं। फिर आपको बोलते हैं कि ऑनलाइन का नुकसान ऑनलाइन से ही पूरा करना है। और जो लीडर हजरात है वो भी बहुत यानी वो बनते हैं, वो बोलते हैं कि हमें तो खुद ही लूटा गया, उनको नहीं लूटा गया। अभी अगर कोई लीडर दूसरे कंपनी में काम कर रहा है इसके बाद, तो इसका मतलब है कि वो प्रोफेशनल है और इनका यही काम है लोगों को लूटना। तो उन पे हाथ डालना, FIR कटवाना और ये सब कुछ इंशाल्लाह मुस्तकबिल करीब में होने वाला है। तो इन सब पे नजर रखिए। ये कोई भी आपके साथ मुखलिस नहीं है। इन्होंने पहले भी कंपनियों में लूटा, फिर भी फॉर यू में भी लोगों के साथ धोखा किया और आगे भी धोखा करने वाले हैं। हत्ता के सैफुर रहमान के साथ भी इन लोगों ने धोखा किया। और ये जो बात बता रहे हैं कि फलाना एक आदमी आते हैं वो बोलते हैं सैफुर रहमान के पास है, दूसरा आते हैं वो बोलते हैं लीडर का गए, तीसरा बोलते हैं शेख शामी ले गया, चौथा आते तो सिर्फ आमिर ले गया। ये सब ड्रामेबाजियां है। इनका एक ही नुक्ता नजर है कि आप लोगों की तवज्जो इदारों से हटा के इधर लगा दे और फिर बाद में बोलेंगे कि आपके हाथ कुछ नहीं आने वाला। तो इन लोगों ने जो इतने साल तक किया है, आप लोग इनसे पूछा, अगर किसी को 1 रुपया वापस किया है तो आपको भी वापस करेगा, नहीं तो किसी को भी वापस नहीं करेगा। दूसरा मैं आपको बोलूंगा इन्वेस्टर के बारे में। इन्वेस्टर भी पागल है, वो आ जाते हैं इनकी बातों में। मैं क्यों नहीं आता? मेरे ऊपर कितने ट्राई मारे गए, लंदन से लेकर UAE तक, और जितने भी इनके करता धरता है लोगों से रब्ते करवाए गए, फ्री अकाउंट का लालच दिया गया और बोलते हैं कि ये ओरिजिनल है, ये नहीं भागेगी, ये इंग्लैंड से यानी काम कर रही है। मैंने किसी कंपनी में 1 रुपया भी नहीं दिया। मैं उनको बोलता हूँ कि पहले भी फॉर यू के पैसे हमें वापस करवा दो, फिर बाद में हम करेंगे, दूसरे कंपनी में देखेंगे अगर लीगल हो गए तब। तो पाकिस्तान में कोई भी लीगल नहीं है कंपनी। आप लोग होश के ना ले और इन लोगों की बातों में ना आए। ये बेहरूपिया है, ये सिर्फ आपको लूटना चाहते हैं। तो सब इन्वेस्टर से गुजारिश है कि एक साथ मिल के काम करें, आपस में यानी तफरके का शिकार ना हो। ये सियासी जो हलचल मची हुई है इसका हिस्सा आप लोग अगर बने तो उधर पार्टी के हद तक बने। जब ग्रुप्स में और बी फॉर यू के आपके जो हुकूक है उसके बारे में बात हो तो एक पेज पे होने का है और सिर्फ हमारा एक ही नुक्ता नजर हो कि हमारे पैसे कैसे वापस मिलेंगे। तो तफरके में ना पड़े, आपस में एक दूसरे का हाथ थामे और एक दूसरे का साथ दे और कोई ऐसा तरीका कार इख्तियार करे कि हमें पैसे वापस मिल जाए।
اور ہم نے ایک ساتھ یہ جنگ لڑنی ہوگی، کیونکہ اس کے بعد کسی کو ہم یہ اجازت نہیں دیں گے کہ وہ کسی کو لوٹے، کیونکہ بہت ہو گیا، 15-20 سال سے یہ کام چالو ہے، لوگوں کو لوٹ رہے ہیں، اور وہی چہرہ کے دوسرے کمپنی میں پھر تیسرے میں، تو ہم ہی ہے کہ اس کو روک سکتے ہیں۔ حکومت کے اوپر بھی ہم یعنی زور دیں گے، درخواستیں دیں گے، کیس کریں گے، کچھ بھی کریں گے، لیکن ان کو مجبور کریں گے کہ وہ ایک سلسلہ شروع کرے کہ اس چیز کو بند کرے یا قانونی شکل دے دے کہ پھر آپ کا پیسہ محفوظ ہو۔ اس سے پہلے کسی کو 1 روپیہ بھی نہیں دینے کا ہے۔ اگر کوئی آپ کو بولے کہ انویسٹمنٹ کرو تو اس کو بولو کہ قانون بن گیا، اگر نہیں بنا تو پہلے حساب چکتا کرو، پہلے والا حساب کتاب دے دو، آپ دیتے ہو یا کمپنی سے نکلواتے ہو، پھر بعد میں ہم کریں گے۔ تو ان سے بھی بچ کے رہنے کا ہے۔ اب میں آتا ہوں اداروں پر، تو اداروں کے لیے کل بھی ہم تفصیلی بات کر چکے ہیں اور ہر روز کریں گے۔ میں عدلیہ سے گزارش کرتا ہوں کہ پہلے ڈنڈورچی ہوا کرتے تھے، جو بازار میں ڈول بجا کے اعلان کرتے تھے کہ یہ کام ہونے کا ہے، یہ نہیں ہونے کا ہے، یہ ہو گیا، یہ حکومت کا اعلان ہے۔ تو ابھی ڈنڈورچی چونکہ نہیں ہے، موبائل فون آ گئے، اور یہ جو دوسرے انٹرنیٹ وغیرہ اور اس کا سسٹم ہے، الیکٹرانک میڈیا ہے، مین سٹریم میڈیا ہے، سوشل میڈیا ہے، اخبارات ہے، تو اس میں یہ لوگ اعلانات کروا دے کہ کوئی بھی کمپنی لیگل نہیں ہے۔ عدلیہ کو اس کے اوپر ایکشن لینا چاہیے اور اداروں کو مجبور کرنا چاہیے کہ اعلانات کروا دے لوگوں کو بچانے کے لیے، کیونکہ عدلیہ پہ فری میں بوجھ پڑتا ہے، پھر یہ کیسے ادھر ہی جاتے ہیں۔ تو اگر وہ خود سے موٹے لے لے اور ان اداروں کو مجبور کرے کہ یہ لوگ ایک کیمپین چلائے، تحریک چلائے، جو ہمارا شعوری مہم ہے اس میں ہمارا ساتھ دے، اور یہ موبائل پہ لوگوں کو بتائے کہ آپ لوگ اس میں انویسٹمنٹ نہ کریں، یہ سب ٹیک ہے، ان سے بچ کے رہیے گا۔ اور دوسری بات، عدلیہ کو ہم یہ گزارش کرنا چاہتے ہیں، ان کے گزار کرنا چاہتے ہیں کہ اگر کمپنی کے ویب سائٹ پہ ہمارے پیسے ہیں اور ہمارے پاس اس کا اسکرین شاٹ ہے یا صرف نمبر ہے، تو پھر زیادہ انویسٹیگیشن کی ضرورت میرے خیال میں نہیں رہتی۔ ہم ان سے گزارش کرتے ہیں جیسا صاحبان سے کہ صرف اسی پر اکتفا کر لیا کرے، کیونکہ سیف الرحمان خود مان چکا ہے اور وہ بولتے ہیں کہ میں نے لوگوں کے پیسے دینے ہیں۔ تو عدلیہ کو چاہیے کہ آپ سے صرف نمبر مانگے کہ آپ کا آئی ڈی نمبر کیا تھا، آپ اپنا آئی ڈی نمبر دیں گے، باقی وہ اس کے ویب سائٹ پر چیک کریں گے، اگر ادھر آپ کے پیسے ہیں تو آپ کے پیسے واپس کروانے ہوں گے۔ اور جن لیڈروں کے زیادہ ہے یعنی وہ کمائے ہیں، تو ان کے اگر وہ پراپرٹی بھی ضبط کروانا چاہے تو ہمیں خوشی ہوگی، یعنی جس کو نہیں ملا ہے اس کو دے دے، جس نے زیادہ لیا ہے، لوٹ مار کی ہے، ان سے واپس لے لے، ان کو قید کروا دے، جو بھی کرنا چاہے ہم عدلیہ کے شکر گزار رہیں گے۔ تو عدلیہ کو زیادہ یہ جو عام لوگ ہیں ان کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہیے، صرف ان کے لیے یہی کافی ہونا چاہیے کہ آپ کا آئی ڈی ہے اور آپ کے فون نمبر ادھر ہے، آپ کا ای میل ہے اور آپ کے پیسے ہے، جتنے ڈالر ہے وہ آپ کو واپس دلوانے میں کردار ادا کرے، کیونکہ سیف الرحمان نے جج صاحب کے سامنے خود بولا ہے کہ میں پیسے دوں گا۔ اسی طرح نیب کو بھی ہم گزارش کرتے ہیں کہ آپ کے پاس جتنے بھی درخواستیں آئی ہیں سب آپ کے پاس ہیں، تو 5,000 سے 80 پہ لے کر آنا یہ نا انصافی ہے۔ آپ لوگوں نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ جس نے کلیم فارم جمع کیا ہے اس کا نام ادھر ویب سائٹ پہ موجود ہے کہ نہیں ہے، اگر نام موجود ہے اور ادھر پیسے ہیں تو انہی لوگوں نے ان کو بیچے ہیں۔ جیسا کہ نیب کے کمپیوٹر میں ہم کچھ نہیں کر سکتے، سسٹم میں کچھ نہیں کر سکتے، اسی طرح ہم سیف الرحمان کا جو بھی فریو کا ہے یا کسی اور کمپنی کا ہے اس کے سسٹم میں بھی کچھ نہیں کر سکتے۔ تو یہ ہمارے پیسے ہی ہیں ان کے پاس، تو اس کی زیادہ پوچھ گچھ انویسٹیگیشن کی ضرورت نہیں ہے۔ اور پی ٹی اے سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ جو ہم آپ لوگوں کو ریکویسٹ کر رہے ہیں، آپ لوگ جلد از جلد شروع کریں اویئرنس پروگرام اور لوگوں کو بتایا کریں کہ یہ سب آن لائن کمپنیاں جو ہے یہ جعلی ہے، ان میں انویسٹمنٹ نہ کریں۔ ہمیں اداروں کی جو ہے کوآپریشن درکار ہے۔ اور اسی طرح ایف آئی اے سے بھی گزارش ہے کہ جتنے بھی لوگ ہیں ان کو جو کرائم برانچ والے ہیں ان کو پکڑے، جو لوگ آن لائن بزنس کے لیے انویٹیشن دے رہے ہیں یا کچھ وہ کر رہے ہیں ان کو پکڑے، کیونکہ ادھر سب سوئے ہوئے ہیں۔ وہ ایک تبلیغی جماعت کے نام پہ آدمی تھا انویسٹمنٹ لینے کے لیے، وہ بولتے ہیں میں تبلیغ کروں گا۔ میں سوچ رہا تھا کہ 1-2 دنوں میں تبلیغ والے بولیں گے کہ اس کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن وہ بھی خاموش ہے۔ تو اداروں کو چاہیے، تبلیغ والوں کے چاہیے کہ ان سے لا تعلقی کا اظہار کرے جو آن لائن بزنس کرتے ہیں، اور اداروں کو چاہیے کہ جو ہمارے لوکل ایجنٹ ہے، جو ہمارے گاؤں کی سطح پر، گلیوں کی سطح پر نیٹ ورکر ہے، ان کے اوپر ہاتھ ڈالے، ان کو پکڑے۔ جب تک آپ ان کو نہیں پکڑیں گے اس چیز کو نہیں روک سکتے۔ میسج لمبا ہو جاتا ہے، پھر لوگ بور بھی ہو جاتے ہیں۔ انشاءاللہ اس پہ بات چیت جاری رہے گی۔ تو بس ہماری وہی سپریم کورٹ، عدلیہ سے اور اداروں سے، نیب سے اور ایف آئی اے سے گزارش ہے کہ جتنا جلدی ممکن ہے اپنے لوگوں کو حقوق واپس دلوانے میں کردار ادا کرے۔
सैफुर रहमान के साथ हमारा एक ही रिश्ता है बिजनेस का। हमने उनको पैसे दिए हैं, बस उससे हमें हमारे पैसे वापस दिलवाए, बाकी हमको कुछ नहीं है। अगर उसके ऊपर कानून के कुछ नुकात अप्लाई होते हैं, उसको जेल होती है, सजा होती है या रिहा होता है, इससे हमें कुछ लेना देना नहीं है। इन्वेस्टर को अपने हकूक अदा करने चाहिए। तो इंशाल्लाह हम इस जंग को कानूनी शक्ल पर भी लड़ेंगे, अखलाकी शक्ल पर भी लड़ेंगे। और इमरान खान को भी हम ये रिक्वेस्ट करते हैं कि आप भी अगर बोलते हैं कि मैं रियासत मदीना का वाली हूं, तो आज आप फिर 27 तारीख है, आप लोगों को जमा कर रहे हैं, तो इस पर भी बात कीजिएगा। क्योंकि ये 5-6 लाख लोग भी आपके ही हुकूमत का हिस्सा है, आपके ही अंदर आते हैं, यानी इनका हक है, ये आपने ही वापस दिलवाना है। और आपने ही वादा किया था कि मैं अदलिया का निज़ाम ऐसा तेजी पे लाऊंगा कि फैसले बहुत जल्द हो जाया करेंगे। तो आज हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि इसमें ज्यादा पूछ-गुछ की जरूरत नहीं है, सब कुछ कंप्यूटर में सेव है। तो कोशिश कीजिए कि इन लोगों के हकूक दिलवाने में किरदार अदा करें। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि इदारे हमारे जो दरख्वास्त है उस पर एक्शन लेंगे, और हम अपने इदारों पर एतमाद करते हैं, और हमें उम्मीद है कि वो हमारे एतमाद को बहाल रखेंगे और इसको टेस्ट नहीं पहुंचाएंगे। शुक्रिया।